बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। एक आईनी हुकूमत तो जो काम कर रही थी वो तो पीडीएम ने नहीं किए। आइन से इनहराफ, अदालतों की हुक्मदुली और नैब, एफआईए, पुलिस, एंटी करप्शन का नजायज़ इस्तेमाल भी मौजूदा हुकूमत को उनके खिलाफ पूरे करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा और बिला आखिर मौजूदा वज़ीर आज़म मोहतरम काबिल एहतराम शहबाज शरीफ आज ये कहने पर मजबूर हो गए कि हमारी हुकूमत अगले साल, अगले महीने अगस्त में ख़त्म हो रही है। भाई, आपकी हुकूमत तो थी नहीं। जिसने आपको हुकूमत दी, आपने उनको भी हक़ाइक़ नहीं बताए। वो भी आपसे मायूस हो चुके हैं, क्योंकि मुल्क की इकानमी के बाद जो इस वक्त मुल्क में सबसे बड़ा था कि पाकिस्तान की 23 करोड़ आवाम माशी तबाही के साथ साथ अदम इस्तेकाम है, अपनी नई नस्ल के मुस्तकबिल से फिक्रमंद है। ऐसे में बंद कमरे में होने वाले बड़े बड़े फैसले आवाम ने रद्द कर दिए हैं। माजी में कराची में इलेक्शन हुए बल्दियात के, वहाँ टोटल पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद बना के 173 बना और जमात इस्लामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद 193 बना। मुर्तज़ा वहाब नहायत नौजवान है, एनर्जी है उनमें, वो हो गए और जमात इस्लामी ने इल्ज़ामात लगाए। इसमें 31 लोगों को आने नहीं दिया गया। पंजाब को कभी कभार जो जमात मुस्लिम लीग नून उसको बहुत ज़्यादा दावा करती थी कि उनका गढ़ है, वहाँ भी मुस्लिम लीग नून की गिरफ्त कमज़ोर हो गई। अब 15 माह में ये तो हुआ कि आपने सिर्फ मौजूदा पीडीएम के लोगों ने अपने ऊपर होने वाले मुकदमात का यकीनन खात्मा कर लिया। उसमें मुबैना तौर पर सच्चे थे, झूठे थे, अरबों रुपए के केस थे। शहीद अरशद शरीफ ने 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग में लातदाद केस किए जो सबूतों के साथ मीडिया पर मौजूद हैं। यहां तक कि उस केस को भी खत्म कर दिया गया। ना देखना ये है, चले सियासतदान तो सब बुरे भी नहीं होते, सब अच्छे भी नहीं होते, जैसे बाकी इदारों में है, लेकिन सरकारी कुछ अफसर कितने रुसवाए ज़माना है, किसने बदनाम ज़माना है कि किसी एक हाकम को खुश करने के लिए इंतकामी कार्रवाइयों के अंबार लगा देते हैं और फिर दूसरा इक़्तिदार में आए तो उस अफसर के किए हुए फैसलों को झूठा कह देते हैं, खरबों रुपए के मुबैना करप्शन के इल्ज़ामत लगाते हैं और अगला अफसर उसको कर देता है। क्या इन अफसरान को, इन ब्यूरोक्रेसी को, इनको पूछने वाला कोई नहीं? क्या नैब पर चेक नहीं कि अगर शरीफ फैमिली, जरदारी फैमिली पर सारे केस गलत थे तो उन वक्त के सारे इन्वेस्टिगेशन अफसरों को, चेयरमैन नैब को पूछना चाहिए और सजा देनी चाहिए कि खरबों रुपए आपने मुल्क के लगा दिए। और अब मौजूदा नैब कह रही है नहीं, माजी में होने वाली इन्वेस्टिगेशन तमाम गलत हैं। मौजूदा उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3.5 साल की हुकूमत में मुल्क में 75 साल कर्जों का सारा बोझ डालना शुरू किया और इतने मुकदमात किए, नैब, एफआईए, पुलिस, एंटी करप्शन के तारीख भर गई। यहां तक कि एक लीडर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, जिनके नेशनल मीडिया पर पाबंदी लगा दी गई, अभी तक किसी अदालत से उनको सजा नहीं हुई। 170 से ज्यादा मुकदमा पूरे हो गए, जिसमें दुनिया का कोई शख्स भी सामने तफ्तीश हो ही नहीं सकता। यह मुमकिन ही नहीं। क्या अगर सारे मुकदमात इमरान खान के दौर में होने वाले गलत थे तो उन तमाम अफसरान को तलब किया जाना चाहिए कि आपने हुकूमती अवामी वसाइल लगाकर अरबों रुपए लगाए, आज वो सारे गलत हैं तो उन्हें सजाएं दें, ताकि आइंदा तारीख में कोई किसी के खिलाफ गलता झूठा मुकदमा दर्ज ना करे, इंतकामी कार्रवाई ना करे, अदल बिना इंसाफ ना होगा। ये तो कुरान पाक में लिखा है कि जहां ना इंसाफी होती है वहां अमन नहीं हो सकता, जहां अमन नहीं हो सकता वो तरक्की नहीं कर सकते। अब मौजूदा हुकूमत ने जो सी भी ब्यूरोक्रेसी जहां जहां से ढूंढ के लगाई, चाहे वो नैब में हो, एफआईए में हो, एंटी करप्शन पुलिस में हो, उन्होंने ऐसे मुकदमा दर्ज कर दिए गए जो ज़ियाउल हक 11 साल के इक़्तिदार में ना कर सका। उसने जुल्फ़िकार अली भट्टो को फांसी दी, भट्टो ने डट के मुकाबला किया, मुल्क नहीं छोड़ा। बेनज़ीर की ज़िंदगी को ख़तरा था, वो वापस 2007 में आई और शहीद हो गई कराची में, कारसाजी बच गई लेकिन पिंडी गई। लेकिन अब आप उस जमात को दे रहे हैं जिसके लीडर पहले भी मुशर्रफ के साथ डील करके
راتوں رات چلے گئے اور 10 سال کی ڈیل کی ملک میں نہیں آئیں گے، اور جس کا ریکارڈ گواہ ہے یہ ساری زبانی باتیں کوئی نہیں ہیں۔ اس لیڈر کو پھر انہوں نے بھیج دیا، عمران خان کی حکومت میں ہوتے ہوئے بھیج دیا۔ کس نے بھیجا؟ اب جو جتنے بھی مقدمات درج ہو رہے ہیں، کیا یہ سارے سچے ہیں یا جھوٹے ہیں؟ اگر یہ سچے ہیں تو یہ ان پر کارروائی ہونی چاہیے، جھوٹے ہیں تو ان افسران کو قرار واقعہ سزا بنائیں، کیونکہ یہ جتنے بھی سرکاری افسران ہیں، کسی بھی پروفیشن میں کام کرتے ہیں یا کوئی بزنس مین ہے، آئین اور قانون کے تحت انہیں اختیار دیا جاتا ہے۔ کسی کو سیاست سے مائنس کرنے کا انہیں اختیار نہیں ہے۔ کسی پر جھوٹے مقدمے، کرپشن ہو، دہشت گردی ہو، بغاوت ہو، لوٹ مار کے مقدمات درج کرنے کا انہیں اختیار نہیں ہے۔ کیا اس سیاری بیوروکریسی کو سرکاری ہاتھی جو حرام کھاتے ہیں اور نجائز کرتے ہیں، جو اچھے لوگ ہیں وہ قابل تعریف تھے، قابل تعریف ہے، قابل تعریف تا حیات رہیں گے، ان ناسوروں کو پکڑنا ہوگا جو سیاستدانیاں اقتدار کے حکمرانوں کے کہنے پر اپنے ان کے مخالفین کے پاس جھوٹے مقدمہ درج کرتے ہیں اور بعد میں عدالتوں میں ثابت نہیں کر پاتے۔ یاد رکھ لیں، ملک میں آپ نے 70 سال انتقامی کارروائیوں پہ گزار دیا، ایک آئندہ چند سال ایمانداری سے بھی گزار کے دیکھ لیں۔ IMF کے ساتھ 9 ماہ تاخیر کے بعد 1 ارب 2 قرضہ ملا، سعودی عرب نے 1-2 ارب دے دیے، ڈالر دے دیے، UAE نے دے دیے۔ کیا اس کے بعد کوئی ایسے حکمت عملی ہے کہ آئندہ آپ کو IMF کے پاس جانا نہ پڑے؟ نہیں۔ کیا آپ بار بار بھیک مانگ کر ملک چلا سکتے ہیں؟ یہ ملک اس وقت تک اپنے پاؤں پہ پاکستان کھڑا نہیں ہوگا جب تک اس کی اخراجات سے آمدن زیادہ نہ ہو اور آہستہ آہستہ قرضے واپس کریں۔ ہر سال قرض واپس کرنے کے لیے آپ انٹرسٹ پر قرضے لیتے ہیں، کہتے ہیں $3 ملین آ گیا، تو $29 ملین تو آپ نے واپس کرنا ہے، وہ کیسے کریں گے؟ آپ کی برآمدات کم ہو گئی، آپ کی ایکسپورٹ کم ہو گئی، آپ کی انڈسٹری بند ہو رہی ہے، ٹیکس کلیکشن کا ہدف آپ PDM کی حکومت پورا نہیں کر سکی، برآمدات یہ نہیں بڑھ رہی، بے روزگاری کی وجہ سے فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، مزدور کسان بے روزگار ہو رہے ہیں، ایک تشویش کی لہر عوام میں دوڑ رہی ہے۔ کیا موجودہ نیب کو توشہ خانہ سے کھربوں روپے کے لیے گئے تحائف کیا صرف ایک عمران خان ملا؟ میں عمران خان کی ترجمانی ہرگز نہیں کر رہا، کیا باقی جنہوں نے لی ہیں وہ قانونی ہیں؟ باقی ہم نے سب کو بلایا ہے؟ چلو یہ سچا ہے، تو اگر یہ قانون ہے کہ 50% یا 20% جتنے دے دے واپس لے لو، تو پھر بھائی کس چیز کا پھڈا؟ اینٹی کرپشن ہر تیسرے دن کو 10 مقدمات بنا دیتی ہے، یہاں تک کہ آپ نے گرفتاریاں 15,000 کی 2-4 دنوں میں، 10,000 مختلف جیلوں میں بند کیے، لیکن عوام میں 10 سے 20% ووٹ بینک میں اضافہ ہو گیا۔ ایسا لگتا ہے عوام میں شعور آ گیا، بزدل ضرور ہے، ڈرتے بھی ضرور ہے، نماز روزہ فرض ہے تو جان بچانی بھی فرض ہے۔ اب یہ سوچنا ہوگا PDM کی جماعتوں کو بیٹھ کے، تحریک انصاف کو بھی بیٹھنا چاہیے کہ اب ہم نے ماضی میں رنجشیں وقت مخالفت میں گزار دیا، اب ملک کی ترقی کے لیے جس نے بھی لوٹا ہے، چاہے پہلے دن سے لوٹا ہے یا آج لوٹ رہا ہے، ان سب کا احتساب ہو، لیکن انتقامی کارروائیوں کے دروازے بند کر دیں، عوام کے پاس جائیں۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اگست میں ہم الیکشن کرائیں گے، شہباز شریف سے فرماتے ہیں، پیپلز پارٹی کہتی ہے 8 اگست کو کرا دیں گے، 3 مہینے کا ٹائم ملے گا۔ اور بھائی 40 سال سے مختلف ادوار میں مسلط ہو، 3 مہینے کیا کر لو گے؟ 2 دن پہلے اسمبلی توڑ لو گے، 60 دن کی بجائے 90 دن ملیں گے۔ کیا 90 دن میں اگر نگران پنجاب اور KPK کی طرح رکھے اس کو الیکشن کو، تو کوئی نہیں مانے گا۔ دنیا آپ کو پہلے شک کی نظر سے مل رہی ہے، ہیومن رائٹس کہہ رہے ہیں کہ انسانی حقوق کی جو وائلیشن ہو رہی ہے وہ نہیں ہو رہی۔ طریقے انصاف کو مائنس کرنا آپ کے بس کی بات نہیں، آپ فیصلہ بھی کوئی کروا لیں، عوام نہیں مانیں گی۔ اب جبر کی سیاست کو دفن کر دو، ظلم کی سیاست کو دفن کر دو۔ نہ جبر ظلم مسلم لیگ نون کے خلاف ہونا چاہیے، نہ پیپلز پارٹی، نہ MQM، نہ جماعت اسلامی، نہ تحریک انصاف، کسی بھی سیاسی جماعت اور کسی بھی عام شہری کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری اطلاع ہے کہ ایک تجویز زیر غور ہے کہ آئندہ جب اگر صاف شفاف الیکشن ہوئے اور ماحول ساری سیاسی جماعتوں کے لیے ایک ہوا، کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہ ہوئی، تو نواز شریف کے مقابلے میں
मुमकिन तौर पर इम्कान है कि मोनस लाई इलेक्शन लड़ेंगे, क्योंकि मोनस लाई ने नवाज इमरान खान के साथ साथ निभाने में अपनी कारोबारी इंतकामी कार्रवाइयाँ सब बर्दाश्त की। अब वो पाकिस्तान से बाहर हैं, इसलिए कि उन्हें ज़िंदगी का खतरा है। पाकिस्तान की आइन अदारों को चाहिए आइन और कानून के मुताबिक चले। हुक्मरान आते जाते रहते हैं, इमरान खान भी आए चले गए, 3 दफ़ा पीपल्स पार्टी आई चले गई, नून लीग आई चले गई, उससे पहले भी चले गए, जनेजो भी चले गए, ज़ियाउल हक भी चले गए, मुशर्रफ भी चले गए, और भी जो आए चले गए। तो एक ही तरीका है पाकिस्तान की इकानमी को सहारा देने के लिए, साफ शफाफ इलेक्शन और मौजूदा इलेक्शन कमीशन को तब्दील करने पर भी गौर किया जा रहा है। अदारे अपने आप को सियासत से अलग करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सियासतदान बारहा कहते हैं अगले 5 साल हमें ठेके पे दे दो। पाकिस्तान 23 करोड़ आवाम का है, चंद खानदानों का नहीं। यकीनी बात है पाकिस्तान ठेके पे नहीं जाएगा, लुटेरे सियासतदान अपने घर जाएंगे। अब अमन की तरफ रास्ता होगा, तरक्की की तरफ होगा, उसके लिए अदारों का गैर जानिबदार होना, तमाम अदारों का, और अवाम का महब वतन लोगों से प्यार करना। सहाफत पर आज़ादी सहाफत और कदगन लगाना ख़त्म करते हैं। कोई झूठ कहता है, गलत कहता है तो आईनी कार्रवाई करें, कानूनी कार्रवाई करें, लेकिन पाकिस्तान का रास्ता आईने पाकिस्तान और अल्लाह के दिए हुए कानून के मुताबिक है। कभी इम्कान है कि अब गलती नहीं की जाएगी। कुछ लोग कह रहे हैं तरीके इंसाफ को माइनस किया गया तो मुल्क में अमन कायम नहीं हो सकता, लेकिन पीडीएम की जमातें उसको माइनस करें, लेकिन अवाम ने उसको प्लस कर दिया। जिसे अवाम प्लस करे उसे माइनस करने की कोशिश भी नाकाम हो चुकी है। अगर फैसला हुआ तो वो भी नाकाम होगा। तमाम सूरत हाल आप तक रखी। हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान कल बेहतर हो। पाकिस्तान जिंदा।